बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन, फितना दज्जाल से तो हम सब वाकिफ हैं। दज्जाल कौन है, दज्जाल की निशानियां क्या हैं, इस सब पर मबनी आज हमने एक रिपोर्ट तैयार की है। नाजरीन, दज्जाल के बारे में मुसलमानों में मुख्तलिफ राय रखी जाती है। एक गिरोह का कहना है दज्जाल एक आदमी ही होगा, जबकि दूसरे गिरोह का कहना है दज्जाल एक आलमगीर प्रोग्राम को जाहिर करता है। आखिर दज्जाल है कौन? इस्लाम में दज्जाल का जिक्र अहादीस में मिलता है और ईसाइयों में इसके मुतल्लिक एंटीक्रिस्ट तस्वुर पाया जाता है। ये तस्वुर करीब करीब ऐसा ही है जैसा अहादीस में बताया गया है, जबकि यहूदी भी अपने किसी अजीम बादशाह का इंतजार कर रहे हैं जो इनको दुनिया में अजमत दिलाएगा। यहाँ तक ये बात वाज़िया हो जाती है कि दज्जाल का कॉन्सेप्ट सिर्फ इस्लाम में ही नहीं बल्कि दूसरे आसमानी मज़ाहिब में भी इसका तस्वर पाया जाता है। दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब में एक जैसी बात का तस्वर पाया जाना कि एक आंख वाला शख्स आएगा, ये कोई आम बात नहीं है। अहदीस में आया है कि हर पैगंबर ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी तुमको दज्जाल से डराता हूँ और हर पैगंबर ने अपनी उम्मत को इससे डराया है, मगर मैं तुमको इसकी एक निशानी बता देता हूँ जो कि किसी पैगंबर ने अपनी उम्मत को नहीं बताई होगी। वो निशानी ये है कि वो मरदूत एक आंख से काना होगा। नाजरीन, दज्जाली फितने के 3 मराहिल हैं। पहला मरहला हक और बातिल और सच और झूठ में पहचान खत्म करने, फिर बातिल को सच और सच को झूठ समझा जाने लगेगा, फिर बातिल पर बिलजबर अमल और हक से बिलजबर मना किया जाएगा। फितने के ये 3 पहलू तो जुज़वी तौर पर हमारे माशरे में पाए जाते हैं। नाजरीन, दज्जाल के बारे में कुछ और निशानियां भी बताई जाती हैं। कहा जाता है दज्जाल यहूदियों की नस्ल से होगा, जिसका कद ठिगना होगा, दोनों पांव टेढ़े होंगे और जिस्म पर बालों की भरमार होगी, रंग सुर्ख या गंदुमी होगा, सर के बाल हबशियों की तरह होंगे, दज्जाल की नाक चोंच की तरह होगी, बाईं आंख से काना होगा, जिसके माथे पर काफिर लिखा होगा, जिसे हर मुसलमान बाआसानी पढ़ सकेगा। इसकी आंख सोई हुई होगी मगर दिल जागता रहेगा। शुरू में वो ईमान और इस्लाह का दावा लेकर उठेगा, लेकिन जैसे ही इसके पैरोकारों में इजाफा होगा वो नबूवत और खुदाई का दावा कर देगा। नाउज़ बिल्लाह। इसकी सवारी भी इतनी बड़ी होगी कि इसके दोनों कानों दरमियानी फासला 40 गज का होगा। एक कदम ताहद्दे निगाह मुसाफियत को तय कर लेगा। दज्जाल पक्का झूठा और आला दर्जे का शब्दबाज होगा। इसके पास गल्लों के ढेर होंगे, पानी की नहरें होंगी, जमीन में छुपे तमाम खजाने जमीन से उभर आएंगे और इसके साथ हो लेंगे। और जो कबीला इसकी खुदाई पर ईमान लाएगा, दज्जाल इस पर बारिश बरसाएगा, जिससे खाने पीने की चीजें उबल पड़ेंगी, दरख्तों पर फल आ जाएंगे। कुछ लोगों को कहेगा, अगर मैं तुम्हारे मरे हुए माँ बाप को जिंदा कर दूं तो क्या तुम मेरी खुदाई पर ईमान लाओगे? लोग इसका जवाब देंगे, हाँ, हम तुम्हारी खुदाई का दावा कर लेंगे। नाउज़ बिल्लाह। फिर शैतान इनके माँ बाप की शक्ल में जाहिर होंगे। नतीजतन बहुत से लोग अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। नाजरीन, इसकी रफ्तार आंधियों से ज्यादा तेज पत्तों की तरह रवा दवा होगी। वो अपने झूठ और शब्दबाजी को लेकर दुनिया के हर कोने में पहुंचेगा। उस वक्त तमाम मुसलमानों के दुश्मन और यहूदी इसकी पैरोकार होंगे। दज्जाल मक्का मुअज़्ज़मा में पहुंचना चाहेगा, मगर फरिश्तों की पहरादारी की वजह से वो यहाँ दाखिल नहीं हो पाएगा, इसलिए वहाँ से जलील होकर निकाल दिया जाएगा और फिर मदीना मुनव्वरा का रुख करेगा। इस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाजे होंगे और 7 पर फरिश्तों का पहरा होगा, लिहाजा यहाँ पर भी इसको मुंह की खानी पड़ेगी। इसी दौरान मदीना मुनव्वरा में 3 मरतबा ज़लज़ला आएगा, जिससे बहुत से लादीन लोग डर के मारे शहर छोड़कर भाग जाएंगे और शहर से निकलते ही दज्जाल इनको लुकमा निकल की तरह निगल जाएगा। आखिरकार एक बुजुर्ग शख्स
اس سے بحث و مباحثے کے لیے نکلیں گے اور خاص اس کے لشکر میں پہنچ کر اس کے متعلق پوچھیں گے۔ لوگوں کو اس کی باتیں اچھی نہیں لگیں گی، لہٰذا ان بزرگ کے قتل کا فیصلہ کریں گے۔ پھر انہی میں سے کچھ لوگ آڑے آ جائیں گے اور کہیں گے ہمارے خدا دجال کے کہنے کے بغیر ہم اسے قتل نہیں کر سکتے۔ چنانچہ ان بزرگ کو دجال کے دربار میں حاضر کیا جائے گا، جہاں پہنچ کر یہ بزرگ چلا اٹھے گا، میں نے پہچان لیا تو ہی دجال ملعون ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیرے ہی آنے کی ہمیں خبر دی تھی۔ دجال اس خبر کو سنتے ہی آبے سے باہر ہو جائے گا اور اس کو قتل کرنے کا فیصلہ کرے گا۔ درباری فوراً اس بزرگ شخص کے 2 ٹکڑے کر دیں گے تو دجال اپنے حواریوں سے کہے گا اگر میں پھر اسے زندہ کر دوں کیا تم کو میری خدائی کا پختہ یقین ہو جائے گا؟ دجالی گروہ کہے گا ہم تو پہلے ہی آپ کو اپنا خدا مانتے ہیں نعوذ باللہ، لہٰذا اس معجزے سے ہمارے یقین میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ دجال ان بزرگوں کے دونوں ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے زندہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ ادھر وہ بزرگ حکم الہی سے اٹھ کھڑے ہوں گے اور بولیں گے اب مجھے اور بھی زیادہ یقین ہو گیا کہ تو ہی دجال ملعون ہے۔ دجال غصے میں آ کر پھر اس شخص کو قتل کرنے کی کوشش کرے گا، مگر اب اس کی قدرت سلب کر لی جائے گی۔ پھر دجال شرمندہ ہو کر ان کو اپنی جہنم میں دھکیل دے گا، مگر یہ آگ ان کے لیے ٹھنڈی اور خوش نما بن جائے گی۔ دجال شام کا رخ کرے گا، مگر دمشق پہنچنے سے پہلے ہی امام مہدی علیہ السلام وہاں پر آ چکے ہوں گے۔ دجال صرف دنیا میں 40 دن ہی رہے گا، ایک دن 1 سال، دوسرا دن 1 مہینہ اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، جبکہ بقیہ دن معمول کے مطابق ہوں گے۔ امام مہدی دمشق پہنچتے ہی زور و شور سے جنگ کی تیاری شروع کر دیں گے۔ صورتحال بظاہر دجال کے حق میں ہی ہوگی، کیونکہ وہ مادی اور انفرادی طاقت کے بلبوتے پر دنیا میں اپنی دھاک بٹھا چکا ہوگا، اس لیے اکثری اعتبار سے اس کی قوت کو شکست دینا ممکن نہیں ہوگا، مگر اللہ کی نصرت تائید کا سب کو علم ہوگا۔ تمام مسلمان نمازیں دمشق کی قدیم مسجد جامع عمودی میں ادا کریں گے، اور یہی امام مہدی اس کو اپنی فوجی سرگرمیوں کا مرکز بنائیں گے، اور یہی مقام اس وقت امام مہدی کا ہیڈ کوارٹر بن جائے گا۔ ایک دن امام مہدی نماز پڑھانے کے لیے مصلی کی جانب جائیں گے، اسی وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ نماز سے فارغ ہو کر لوگ دجال سے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسا گھورنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھل جاتا ہے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر اس کو قتل کر دیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب کو توڑ دیں گے، یعنی صلیب پرستی کو ختم کریں گے، خنزیر کو قتل کر کے جنگ کا خاتمہ کریں گے۔ پھر اس کے بعد مال و دولت کی اتنی فراوانی ہوگی کہ کوئی اسے قبول کرنے کو تیار نہ ہوگا۔ لوگ اتنے دیندار ہو جائیں گے کہ ان کے نزدیک ایک سجدہ پوری دنیا سے بڑھ کر ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر اختتام ہوتا ہے دجالی فتنے کی سٹوری کا۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو۔